عليك بلغتي الصلاة والسلام على من كان نبيا بآدم بين الماء والطين وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى الجواد الكريم الملك الغفور الرحيم. من علينا ربنا إذ بعث محمدا أيده بيده أيدنا بأحمد أرسله مبشرا أرسله ممجدا صلوا عليه دائما صلوا عليه سرمدا. اللهم صل على سيدنا شاست حسین بادشاست حسین دینست حسین دین پناست حسین سر داد و نداد دست در دست یزید افقار کی بنا لا الہ کاروانے غم کی خونی داستانوں کی قسم کربلا کے بھوکے پیاسے مہمانوں کی قسم ہے نہاں قتل حسینی میں حیات جاویداں کر لگے جوئے رواں پیاسی زبانوں کی قسم قتل حسین نسل میں مرگ یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے کربلا کے بعد انسان کو بیدار تو ہو لینے دو ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین. اللہ کی رسالت والی رسالت میں درود شریف نذران عقیدت پیش یہ دنیا حادثات اور واقعات کی دنیا نہ جانے کتنے حادثے ہو گئے ہو رہے ہیں ہوتے رہیں گے. نہ جانے کتنے انقلابات آ چکے آج نہ جانے کتنے انقلابات سے دوچار ہیں اور مستقبل میں نہ جانے کتنے انقلابات آئیں گے. بے شمار واقعے لا تعداد حادثے. سوال یہ ہے کہ واقعے تو بہت ہو گئے حادثے بہت ہو گئے. کسی واقعے کو بڑا واقعہ کرنا کسی حادثے کو عظیم حادثہ قرار دینا اس کا معیار کیا؟ مرنے والے تو بہت مرے قتل ہونے والے تو بہت قتل ہو گئے مگر کسی کے قتل کو اہمیت دینا کسی کی موت کو عظیم قرار دینا اس کے پیچھے فلسفہ کیا؟ یہ سوچنے کی بات صرف اتنی سی. تھوڑے سے وقت میں تھوڑی سی توجہ آپ اس عمر کی طرف. میں زیادہ تفصیلات میں وقت کا لحاظ کرتے ہوئے نہیں لے جاؤں گا آپ کو. میں نے جہاں تک غور کیا اس غور و فکر میں آپ میرا ساتھ دیں کہ کسی واقعے کو عظیم کرنا یا کسی واقعے کو حقیر سمجھنا یہ سب کرشمہ ہے انتصار کا.
किसी चीज को अजीम भी बना देती है और निस्बत किसी चीज को हकीर भी कर देती है। एक चीज अगर किसी अजीम से मंसूब हो जाए तो अजीम हो जाती है, और वही चीज किसी हकीर से मंसूब हो जाए तो उसको हकारत की नजर से देखा जाता है। निस्बत एक अजीब चीज है। मैं इसकी बात बताऊं और आप भी समझ लें। न जाने गरीबों का कितना कदर हुआ, आप उसके नाम से भी वाकिफ होते ही रहते, हादसे होती रहते, मगर आपको नाम का पता नहीं। मगर अगर किसी मुल्क के वजीर आजम की कोई सिर्फ टोपी ही उछाल दे तो सारी दुनिया में शोहरत। एक तमाचा किसी मुल्क के सदर को आप मार दीजिए तो आप आलमी शख्सियत हो गए। अब जब तक तारीख लिखी जाएगी आपका जिक्र जरूर होगा कि फला ने फला को तमाशा मारा था, हालांकि न जाने कितने तमाशे आपने मारे, न जाने कितना जुल्म आपने किसी पर किया, मगर आप ख्याल करो कभी उसकी शोहरत नहीं क्यों? एक मुल्क के सदर के साथ जो आपने किया, तो ये तमाचा आपने सदर पर नहीं लगाया है, पूरे मुल्क पे लगाया, इसलिए कि वो सदर जो पूरे मुल्क का था, तो उसकी जात से पूरे मुल्क को मफाद वाबस्ता था, जिसके फायदे का दायरा जितना वसी होता उसके हादसे का भी वही हाल होता। कोई शख्स अपने घर के अंदर अहमियत रखता है, उससे कोई हादसा मंसूब हो जाए, वो मामला सिर्फ घर की हुदूद में रह जाएगा। अगर उस शख्स से पूरे महल्ले वाले को फायदा मिलता है, कोई हादसा हो जाए तो पूरा महल्ला मुस्तरद हो जाएगा। अगर उससे एक शहर को फायदा पहुंचता है, वह उससे मुतालिक कोई हादसा हो जाए, पूरा शहर चीख पड़ेगा। अगर उससे किसी पूरे मुल्क को फायदा पहुंचता हो तो उस पर कोई हादसा हो जाए तो वो पूरे मुल्क का हादसा करार दिया जाएगा। और अगर उससे पूरी दुनिया को फायदा पहुंचता हो तो उससे कोई अगर हादसा हो जाए तो वो पूरी दुनिया का हादसा करार दिया जाता है। तो निस्बत ही एक छोटी सी चीज को बढ़ा देती है, और निस्बत ही कभी कभी अच्छी चीज को। मैं आपको बताऊं मामला क्या है। अभी हज करने वाले हजरात हज करके आए हैं, इनसे पूछिए कि आप गए थे तो आपने रमीए जिमार किया था, रमीए जिमार मीना के ऊपर कहाँ जरूर किया, वो तो करना ही पड़ता है। क्या किया? कहते हैं कि साहब वहां हमने शैतान को पत्थर मारा, ये पहला शैतान, ये दूसरा शैतान, ये तीसरा शैतान। हमारे इंडिया के लोग कहते हैं ये बड़ा शैतान, ये मझला शैतान, ये छोटा शैतान, 3 साइज के शैतान वहां बना दिए। हालांकि वहां एक भी शैतान नहीं है, सिर्फ सुकून है, सिर्फ पत्थर है। पत्थर को आप शैतान कहते हैं, और पत्थर को जब मारते हैं तो ये कह के मारते हैं रजमन लिशैतान, रजमन लिशैतान, रजमन लिशैतान। यानी ये आप शैतान को नहीं पथराव कर रहे हैं, आप तो पत्थर के सुतून को मार रहे हैं। ये कितने ताज्जुब की बात है। और कुछ मारने वाले तो इतने जोश में आ जाते हैं कि खुद ही सवार हो जाते हैं, उसको जूता लगाते हैं कि जमाने के बाद मिला है, आज पूरी जिंदगी का बदल ही निकाल लो इससे। जरा सा ख्याल कर, मगर हकीकत में गौर करो, क्या वो शैतान है? आप कहेंगे नहीं वो शैतान तो नहीं है, मगर एक वाकया याद करो। हजरत इब्राहिम अपने परवंद को लेके चले थे, यहीं पर खड़े हुए थे, और फिर यही वो मुकाम था जहाँ शैतान खड़ा था। उसने हजरत इस्माइल को धोखा देना चाहा था, हजरत इब्राहिम ने कंकरी मारी, वो दफा हो गया। उसके बाद ये दूसरा मुकाम है जहाँ खड़े होकर उसे धोखा देना चाहा था, वहां कंकरी मारी, वहां से दफा हो गया। फिर ये तीसरा मुकाम है, ये वो मुकामात है निशान के लिए सुकून लगा दिया गया है। यहाँ शैतान खड़ा हुआ था, यहाँ शैतान खड़ा हुआ था। आप बताइए कब खड़ा हुआ था? हजरत इब्राहिम के जमाने में, और पत्थर आज तक उस पर। जरा सा आप ख्याल करें, सोचने की बात है। यहाँ शैतान खड़ा हुआ, आज तो नहीं है शैतान वहां खड़ा होकर वो पत्थर खाएगा, आज तो नहीं है, वो खड़ा हुआ था, कभी खड़ा हुआ था। मगर दुनिया ने एक ज़ाब्ता देखा कि जब वो खड़ा हुआ तो उस जमीन को निस्बत हो गई, और जब उस जमीन को निस्बत हो गई तो शैतान चाहे वहां रहे या ना रहे, उस जमीन की तौहीन शैतान की तौहीन है, उस पर पथराव शैतान के पथराव, उसकी एहानत शैतान की एहानत है।
तक सोच रही होगी कि वो कबीज कहाँ से आ गया कि आज तक मैं पत्थर खा रही हूँ। हालांकि उस जमीन ने कोई कसूर नहीं किया था, कोई जमीन ने कसूर। पता ये चला कि कुछ गलत लोग ऐसे आते हैं कि अगर जमीन पर भी आ जाए तो जमीन भी बेबरकती का शिकार हो जाती है। एक बात तो आपने छोटी सी ये देखी, मगर देखो अजमत वाला पहले देखिए, आप जूता पहने हुए चले जा रहे थे, उसके बाद हमने ये देखा एक कोई झोपड़ी सामने नजर आई, आपने 4 कदम पहले ही जूता उतार दिया। आपने 4 कदम पहले ही जूता उतार दिया। मैं सोचने लगा ये जूता हमारे हिंदुस्तान की सैर कर चुका है, लाल किले को रौंद चुका है, संगमरमर के ऐवानों को जा चुका है, कभी आपने नहीं उतारा था, यहाँ क्यों उतार है? जब मैं पूछूंगा तो आप कहेंगे नहीं जानते नादान, तू मकान को देखता है और मैं मकीन को देखता हूँ। मेरी नजर मकान वाले पर है, तेरी नजर मकान की आराइश पर है। लाल किले को रौंदने वाला जूता, संगमरमर के ऐवानों में चलने वाला जूता यहाँ इसलिए उतर गया है कि यहाँ एक अल्लाह का वली आराम कर रहा है, अल्लाह का महबूब आराम कर रहा है। देखा आपने मकीन से मकान को क्या इज्जत मिली, क्या शराफत मिली। आप ख्याल करते चले जाएं, ये निस्बत ही की बात है, ये सारे सब निस्बत के चक्कर है। और मैं तो कहता हूँ जूता तो बहुत ही मामूली समझा जाता है, जूता तो बहुत मामूली समझा जाता है, मगर अगर किसी अजीम से उसको निस्बत हो जाए तो अब वो मामूली चीज नहीं रह जाती, वो भी बहुत ही अजीम हो जाता है। क्या तुमने कुरान करीम की उस आयत पर गौर नहीं किया? कुरान करीम की उस आयत पर गौर नहीं किया? उसमें ताबूत सकीना का जिक्र है, उसमें अंबियाए बनी इस्राइल के तबर्रुकात है, और उसके बाद फिर उसमें हजरत कलीम का जूता भी था। उसी के अंदर, उसी ताबूत सकीना के अंदर जूता भी था। कुर्बान जाइए उस जूते की अजमत के ऊपर, उसके रिफात के ऊपर, उसकी सरबुलंदी के बाद कि कुरान कहता तहमलुहुल मलाइका, उसको फरिश्ते उठा देते, उसको फरिश्ते, यानी हजरत कलीम का जूता है फरिश्तों के सर पर, फरिश्तों के सर पर है। पता ये चला कि निस्बत ने इतना अजीम बना दिया है कि फरिश्ते भी सर पे रखकर अपनी अजमत का एहसास करते होंगे। आप ख्याल करें, मैं इसलिए समझा रहा हूँ कि जब पैर पे रहने वाले को ये अजमत मिलती है, नबी के पैर पर रहने वाले को ये अजमत मिलती है कि फरिश्ते सर पर रहे, तो जो कांधे पे रहा हो, सीने पे रहा हो, नबी के सर पर रहा हो। ये सोचने की बात और समझे कि अजमत को देखना है तो पहले देखो कि जिस चीज की अजमत को हम जिक्र करते हैं उसकी निस्बत किधर से, उसकी निस्बत किधर से। दोस्तों हमने देखा है अजीब वो मंजर था, अजीब वो मंजर था। एक शख्स ने एक जानवर को ज़बह किया, ज़बह करके उसके चमड़े को अलग किया, एक ही कंपनी में उसकी सफाई कराई। चमड़ा चमड़ी है, ज़बह करने वाला भी है, सफाई करने वाली भी एक ही कंपनी थी। और उसके बाद फिर उसने किया क्या, चला गया जूता बनाने वाले के यहाँ और कहा लो मेरी साइज का जूता बना लो। उसके 2 टुकड़े किए, एक टुकड़ा जूते सास को दे आया कि इससे मेरी पैमाइश के हिसाब से तू इसका जूता बना दे, और दूसरा टुकड़ा लेकर गया जिल्द सास के पास जो किताबों के ऊपर जिल्द छपाया करता था, और कहा देख ये अल्लाह का कलाम है, ये कुरान करीम है, इस पर चमड़े की जिल्द लगा दे। ये चमड़ा देकर के चलाया। उसके बाद फिर वक्त मुतय्यना पर पहले वो जाता कहाँ है, जूता सास के यहाँ, क्या मेरी साइज का जूता तैयार हो गया? उसने कहा बिल्कुल तैयार हो गया। उसने मुजरत दी, जूता लिया, नापा, सही उतरा, पहना और चला। और जिल्द सास के यहाँ गया, कहा क्या कुरान शरीफ पर जिल्द तेरी मुकम्मल हो गई? कहा वो भी तैयार है। कहा है अभी मेरा वजू नहीं था, पानी ला मैं वजू कर लूं, अभी मेरा वजू नहीं है, तब पानी ला मैं वजू कर लूं। और वजू करता है एहतराम के साथ, जब वो कुरान करीम को लाता है तो ऊपर के चमड़े ही पर तो हाथ पड़ रहा, बड़े एहतराम से ले रहा, आंखों से लगा रहा है, चूम रहा है, सर पर रख रहा, सीने से लगा रहा है। अब उस चमड़े को चूम रहा है, उसी चमड़े को आंखों से लगा रहा है, उसी चमड़े को। अब जूते वाला चमड़ा ये सोच रहा होगा ये बड़ा गजब हो रहा है, बहुत गजब हो रहा। हम तो एक ही जानवर के चमड़े थे, एक ही इंसान ने अलग किया था, एक ही कंपनी में सफाई हुई थी, एक ही इंसान ने इसको साफ किया था, एक ही इंसान ने 2 टुकड़े किए थे। ये क्या बात है कि मुझे पैरों में रौंदा जाए और मेरे ही जैसे को आंखों से लगाया जाए, मेरे ही जैसे को आंखों से लगाया जाए। तो सुनो, उसमें कुरान में लगा हुआ चमड़ा बोलेगा नादान,
निस्बत है। जरा सा देखो, जरा सा आप ख्याल करो, निस्बत का यही हाल है। एक ही इंसान है, एक ही इंसान है, कहीं से मिट्टी उठा लिया, उठा करके एक ही सांचे में 2 ईंटें बना ली। सांचा एक है, साइज एक है, शक्ल सूरत एक है, चिमनी एक है, कीमत एक है, हकीकत एक है, माहियत एक है, मगर एक को आपने संडास में लगा दिया, एक को लाके मस्जिद में लगा दिया, एक को लाके मस्जिद में लगा दिया। अब संडास वाली पर तो आप गलाजत करते हैं और यहाँ आते हैं तो सजदे करते हैं, बावजू आते हैं, एहतराम के साथ आते हैं, खुदा का घर समझते हुए आते हैं, इबादत गाह समझते हुए, मरकज़े तौहीद समझते हुए आते हैं। जरा सा सोचो, अब अगर गलाजत में पड़ी हुई ये चीख मारे कि हम तो एक ही कारखाने में बने थे, एक ही सांचे में ढले थे, एक ही बनाने वाले ने बनाया था, सूरत भी एक थी, शक्ल भी एक, रंगत भी एक, वजन भी एक, सब कुछ है, मगर जनाब वाला क्यों ये क्या बात है कि यहाँ तो गलाजत किया जाए और वहाँ सजदे किए जाए, तो मस्जिद में लगी हुई ईंट बोलेगी नादान तुझे नहीं मालूम, निस्बत बड़ी चीज है, निस्बत बड़ी चीज है, तुझे गलाजतों से निस्बत है, हमें खुदा के घर से निस्बत है। एक बात बताओ दोस्तों, निस्बत का अंदाज ही कुछ ऐसा होता है कि तुम बनाते हो मस्जिद, तुम बनाते हो मस्जिद और कहते हो कि ये खुदा का घर, तो खुदा कहता मेरा घर बनाया तुमने, ईंटें तुम्हारी हैं, लकड़ियां तुम्हारी हैं, सारे मजदूर तुम्हारे हैं, जमीन भी तुम्हारी थी, कभी इसको खुदा का घर नहीं कहा गया था, मगर ईमान वालों ने रसूल की मोहब्बत में इश्क़ मुस्तफा लेकर खुदा की इबादत के लिए एक मरकज़ की तामीर की, तो खुदा ने कहा मेरे बंदों ने मुझे राज़ी करने के लिए, मेरी इबादत के लिए एक मकान बनाया, अब ये मेरा घर है। बनाए बंदा और कहे खुदा कहे मेरा, बनाए बंदा और खुदा कहे ये मेरा। जरा सा आप ख्याल करो, ये सब क्या बात है, ये सब निस्बत की चीजें हैं, ये सब निस्बत के। तो दोस्तों मैं भी जिसका अब कहाँ तक मैं निस्बत के ताल्लुक से अर्ज करूँ, बात बहुत बढ़ जाएगी, फिर मैं अपने दूसरे मारूजात न पेश कर सकूंगा। बस अब मैं जिस बात की जिस अजीम हस्ती की तरफ आपकी तवज्जो ले जाना चाहता हूँ, अगर तुम उसकी जात को न देखो, उसके वाकई सिफात को न देखो, सिर्फ निस्बत ही को देखो तो क्या कमी है, सिर्फ निस्बत ही को देखो तो क्या कमी है। बोलो कोई ऐसा खुश नसीब मिलेगा जिसका नाना खातमुन नबीय्यीन हो, शफीउल मुस्तकीम हो, अना सय्यदु उलुदे आदम, अना सय्यदु उलुदे आदम, मैं औलादे आदम का सरदार, अना सय्यदुल मुरसलीन, मैं सारे रसूलों का सरदार। सरदारी की बात सरकार करते हुए ये नाना की तो शान ये है, और जब बाबा जान की तरफ नजर होती है, या अली अंत सय्यदुल अरब, ये अली तू अरब का सरदार है, ये अली तू अरब का सरदार है, अना मदीनतुल इल्म व अलीयुल बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसके दरवाजा है, लहमो का लहमी व दमो का दमी, ए अली तेरा गोश्त मेरा गोश्त, तेरा खून मेरा खून। जरा सा आप ख्याल करो, जरा सा हज़रत अली की शान पर इशारे सुन करके आप चलिए जरा सा गौर करो, इनके हसन मुस्तफा की तरफ देखिए कि क्या अल्लाह अकबर, क्या शान है कि अल्लाह के रसूल अपने कांधे पर मुझे बिठाए और उसके बाद सरदारी का तमगा दे। वालिदा माजिदा को देखो, हज़रत फातिमा ज़हरा को, सय्यदुल निसाइल आलमीन, सारे आलम की औरतों की सरदार। अगर निस्बत ही से कोई चीज अजीम होती है, अगर निस्बत से कोई चीज अजीम होती है, तो हुसैन के पास अच्छी निस्बतों की कमी क्या है? हुसैन के पास अच्छी निस्बतों की कमी क्या है? और मैं तो देखता हूँ कि ये निस्बत वाला भी इतना अजीम है कि इससे जो मंसूब हो जाए वो भी अजीम है, ये खुद इतना अजीम है। अल हसन वल हुसैन सय्यदा शबाब अहलिल जन्ना, हुसैन, हसन और हुसैन ये जन्नती जवानों के सरदार हैं। एक बात सोचो, हुजूर क्या कहते हैं? जन्नती जवानों के सरदार हैं, सरदार हैं। और ये कब कहा था? क्या उम्र क्या थी हजरत इमाम हसन की? हजरत इमाम हुसैन की उम्र क्या थी? हुजूर के विसाल के वक्त एक बुजुर्ग 7 साल के, दूसरे 6 साल के। तो मैं ये नहीं कह सकता कि जब ये कहा था तो क्या उम्र थी। मैं तो विशाल की बात कर रहा हूँ। जिस वक्त विशाल का वक्त था तो एक 7 साल के, एक 6 साल के। तो ये और जब क्या होगा, मुमकिन है कि कोई 4 साल का रहा हो,
کوئی 5 سال کا رہا ہو، کوئی 3 سال کا رہا ہو، کوئی 4 سال کا رہا ہو، جیسا بھی ہو، اس سلسلے میں میری کوئی اپنی ذاتی تحقیق نہیں ہے اور میں کسی کی تحقیق پر اصرار نہیں کرتا، مگر یہ بات اپنی ذہن پر آپ رکھیں تو فرض کر لیجیے کہ 5 سال اور 4 سال کا فرق رکھ لیجیے، 4 سال 5 سال ایسے وقت میں کہاں ہوگا، ایسے وقت میں کہاں ہوگا، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اور بھی 2 سال یا 3 سال کی عمر میں کہا ہو، ایک بزرگ 3 سال کے، ایک بزرگ 2 سال کے رہے ہوں، مگر بہرحال 7 اور 6 سے تم نیچے ہی تھے، 7 اور 6 سے تم نیچے تھے، اور اس وقت کہتے ہیں کہ الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، جنتیوں کے جوانوں کے جنتی جوانوں کے سردار ہیں، ہوں گے نہیں ہیں، الفاظ پر غور کیجیے گا، ہوں گے نہیں ہیں، گویا سرکار نے سیادت دے دی، سرداری دے دی، سیدو جو سارے عالم کا سردار ہے وہی تو دوسرے کو سردار بنا سکتا، تو نبی نے سرداری دے دی تو یہ نہ سمجھنا کہ اپنی ملکیت دی ہے جس کے وہ خود مالک تھے اس میں سے دیا جناب والا۔ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى ان تصلي عليه۔ اب آپ خیال فرمائیے، میں یہ سوچ رہا تھا کہ اسی عمر میں سرداری مل گئی، اسی عمر میں سرداری مل گئی، اس وقت بظاہر دیکھو تو چھوٹے چھوٹے ہاتھ، چھوٹی چھوٹی انگلیاں، چھوٹے چھوٹے پیر، مگر اللہ کے رسول دیکھ رہے ہیں کہ اس بچے کو بچہ نہ سمجھو، یہ کوئی غیر معمولی ذات ہے اور اس لائق ہے کہ اسی عمر میں سردار بنا دی جائے۔ اب میں سوچتا تھا کہ جب چھوٹی چھوٹی ہتھیلیاں لیا گئی تو سارے جنتی جوانوں کے سردار ہو گئے، جب یہ ہتھیلیاں بڑی ہوئی ہوں گی، جب قد کچھ اونچا ہوا ہوگا، جب کچھ اور ترقی آپ نے فرمائی ہوگی تو سرداری اور سیادت کا دائرہ کتنا بڑا ہوگا یہ تو خدا ہی جان سکتا ہے، پھر کتنا بڑا ہوگا۔ اور اس کے بعد مجھے ایک بات اور معلوم ہے، جنتی جوانوں کا سردار کیا مطلب، جنتی جوانوں کے سردار، پتا چل گیا کہ یہ جو جوان جنت میں جانے والے ہیں ان سب کے سردار۔ تو اگر جنتی جوانوں کو تمہیں اس دھرتی پہ دیکھنا ہے تو یہ دیکھو کہ کون حضرت حسین کو سردار مانتا، حضرات حسنین کو جو سردار یہی نہیں مانے گا وہ وہاں کا مانے گا۔ زحمت ہوگی میں معذرت خواہوں، آپ حضرات سے بیچ میں مت اٹھا کیجیے، اس سے کہنا میں تسلسل میں فرق آتا ہے۔ آپ لوگ بیٹھ جائیے اپنی جگہ پر اور وہاں سے مکمل سکون کے ساتھ، تھوڑا سا وقت ہے، وقت نکل جائے گا۔ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه۔ تو میں یہی عرض کر رہا تھا کہ جس طرح سے بھی آپ خیال کرو، غور کرو، نسبت وغیرہ کے حساب سے غور کرو تو حضرت امام علی مقام بڑی اونچی نسبت رکھنے والے، حضرت امام علی مقام خود بڑی اونچی شان رکھنے والے۔ اتنی سی بات کہہ کے میں آپ کے ذہن کو دوسری طرف لے جانا چاہتا ہوں۔ یہ تو میں صرف اس لیے بتا رہا ہوں کہ کسی واقعے کو عظیم کہنا یہ سب انتصاب کا کرشمہ ہے، کہ اگر اس کا انتصاب کسی عظیم ہستی کی طرف ہو جائے تو وہ عظیم ہے، اور اگر کسی ایسی معمولی ہستی کی طرف اس کا انتصاب ہو تو اس میں عظمت نہیں۔ اب میں آپ کو اصول فطرت بتاؤں۔ احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، کیا لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ وہ آمنا کہہ دیں گے تو انہیں چھوڑ دیا جائے گا اور ان کی آزمائش نہ ہوگی؟ کیا پیاری بات ہے، معلوم ہے کہ اصول فطرت بن چکا یہ ہر ایمان والے کی آزمائش ہے، اور اس آزمائش میں انبیاء اور مرسلین کو بھی علیحدہ نہیں کیا گیا۔ احسب الناس، کیا لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ بس اتنا کہہ دینا کہ ہم ایمان لائے، ہم ایمان لائے، ہم مومن ہیں، بس فرصت؟
नहीं होगी? जरूर होगी। और फिर आपने देखा आजमाइश का एक पूरा सिलसिला लगा हुआ, किसी के सरों पे आरा चला दिया गया, किसी के गर्दन को काट दिया गया, किसी को पथराव किया गया, किसी को कश्ती तैयार करने की जरूरत महसूस हुई। आजमाइश होती रही और ये नुफूस कुदसिया खुदाई आजमाइश में कामयाब उतरते रहे। दोस्तों, आजमाइश की तवील फेरिस्त है और फिर इसके बाद इम्तिहान जरूर होगा। इम्तिहान से आप नहीं बच सकते। मगर एक बात मैं बताऊं, इम्तिहान भी जब कोई लेता है उसका कोई मजमून होता है। इस पेपर में इम्तिहान होगा। इम्तिहान किस चीज में होगा? मजमून पहले तालिब इल्मों को, पढ़ने वाले बच्चों को पहले ही बता दिया जाएगा तुम्हारा इम्तिहान किस पेपर में होगा। और इससे बड़ी आसानी होती है। आसानी क्या होती? तैयारी कर ले, तैयारी कर लो। अब ये जरूरी नहीं है कि जितने पेपर हो सब में सबका इम्तिहान हो। ये तो रब की मर्जी है, जिससे जिस बात में चाहे इम्तिहान ले ले। हो सकता है कि किसी से 5 पेपर में इम्तिहान ले ले, 5-6 पेपर हो तो उसमें इम्तिहान ले ले। तो आखिर वो कौन से मज़ामीन है जिसमें रब तबारक व तआला अपने बंदों से इम्तिहान लेगा? इसकी भी वजाहत कर दी ताकि हमें कोई फैसला ना करना पड़े। वलनबलवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जुइ व नक्सिम मिनल अमवाल वल अनफुस वस्समरात। मजमून, पहले मजमून का नाम खौफ, दूसरे मजमून का नाम भूख, तीसरे मजमून का नाम नक्से अमवाल, चौथे मजमून का नक्से औलाद और फिर 5वें मजमून का नाम है नक्से अनफुस, अपनी जान को कुर्बान कर देना। पहला है खौफ, दूसरा मजमून है भूख, किसी का मजमून क्या है? माल लेकर इम्तिहान लेना, औलाद लेकर, जान लेकर। 3 ये हुए, 5 मजमून है और 5 में किसी में भी इम्तिहान हो सकता। किसी को खौफ देकर इम्तिहान लिया जाएगा कि खौफ जब इस पर तारी होता तो मुझे भूलता है कि नहीं। किसी को भूखा रख करके, भूखा प्यासा रखकर इम्तिहान लिया जाएगा। किसी की औलाद छीन करके इम्तिहान लिया जाएगा, किसी की जान लेकर इम्तिहान लिया जाएगा, किसी के अमवाल लेकर इम्तिहान लिया जाएगा। मगर ये 5 पेपर है और है भरोसा मामूली नहीं है। इतने सख्त पेपर है कि इम्तिहान लेने वाला, मगर इम्तिहान लेने वाला भी बड़ा करीम है। और उम्मते मुहम्मदिया पर तो इतना करीम है, इतना रहीम है कि उसने इस इम्तिहान को उम्मत पर आसान करने के लिए एक और भी करम फरमाया। देखो, होता ये है कि अगर रास्ता आपका देखा हुआ नहीं है तो चलना बड़ा दुश्वार, मगर आपके सामने कोई नमूना अगर हो तो उस नमूने को देखकर चलने में आसानी होती है। जैसे दूसरे की मुसीबत को देख करके इंसान अपनी मुसीबत भुला देता है। शेख सादी के बारे में एक बात मशहूर, उन्होंने खुद ही लिखा कि वो नंगे पैर बेचारे जा रहे थे और नंगे पैर जाने से रास्ते की कंकड़ियां चुभ रही थी, उनको बड़ी तकलीफ महसूस हो रही थी और वो ये सोच रहे थे कि आज मुझ पर क्या मुसीबत आई कि मेरे पैर में जूता भी नहीं है। जाते जाते आगे देखते हैं कि एक साहब का पैर ही कटा हुआ है, तो अल्लाह का शुक्र अदा किया कि मेरे पास तो सिर्फ जूता नहीं, इसके तो पैर ही नहीं है। दूसरे की मुसीबत देखी, अपनी मुसीबत हल्की नजर आई। इसको अच्छी तरह से समझो। हमारा ऐब क्या है? इसको हमारा ऐब ये है कि हमारी नजर अब ऊपर होती है। देखो, कुछ होती हैं दीनी बातें और कुछ होती हैं दुनियावी बातें। नसीहत की बात आ गई तो उसे छोड़ना नहीं चाहता मैं। दीनी उमूर में ऊपर पे नजर रखो, दुनिया के मामले में नीचे पे नजर रखो। दुनिया दीन के मामले में ऊपर पे नजर रखो, दुनिया के मामले में नीचे पे नजर। क्या मतलब? अगर तुम 2 रोटी खाते हो तो उसको मत देखो जो 1 दर्जन खाता हो, बल्कि उसको देखो जो 1 ही खा रहा है। जब उस पर नजर तुम्हारी रहेगी नीचे वाले पर, तो तुम 2 पर खुदा का शुक्र अदा करोगे कि मैं जो 2 खाता हूँ बेचारा 1 ही खाता है। अगर तुम्हें 1 वक्त खाना मिलता है तो उसे मत देखो जो 4 वक्त खाता, उसे देखो जिसे 1 वक्त भी नहीं मिलता, तो तुम खुदा का शुक्र अदा करोगे। अगर तुम्हें रहने का मकान ना हो तो
बिल्डिंग वाले को मत देखो, फुटपाथ पर लेटने वाले को देखो, तो तुम्हें अपनी छोटी सी झोपड़ी में बड़ी राहत मालूम होगी। तो दुनिया के मामले में जब देखना है तो नीचे को देखो ताकि शुक्र करते रहो, और अगर तुम्हारी नजर ऊपर ही पर रही तो मरते दम तक तुम खुदा के शुक्रगुजार नहीं बन सकते। अनाज पैदा होती है नीचे वाले को देखने को, मगर दोस्तों जब दीन का मामला हो तब नीचे वाले को मत देखो, फिर ऊपर वाले को देखो। क्या मतलब? अगर तुम 5 वक्त की नमाज पढ़ते हो तो उसको मत देखो जो 2 ही वक्त की पढ़ता है, उसे देखो जो तहज्जुद भी पढ़ रहा है, उसे देखो जो रात रात भर जाग रहा है। अगर तुम्हें 30 दिन का रोजा रखना है तो उसे मत देखो जो पूरा रोजा ही खा जाता है, उसे देखो जो 6-6 महीना रोजा रख रहा हो। अगर तुम्हें हज करना है तो उसको मत देखो कि जो उसको हज का ख्याल ही नहीं पैदा होता, उससे देखो जो बार बार हज से आते हैं और हज की तड़प लेकर आते हैं। मालूम ये बात, अगर खर्च करना है उसको मत देखो जो दीन की राह में एक पैसा भी निकालना नहीं चाहता, देखना है तो उसे देखो जो सब कुछ निकाल करके मस्ताना अंदाज में कह रहा हो कि परवाने को चराग है, बुलबुल को फूल पर, सिद्दीक के लिए है खुदा का रसूल। ऐसे लोग देखना है तो दीन के मामले में ऊपर नजर रखो ताकि तुम्हारे कार्य खैर का जज्बा मुर्दा न होने पाए। तुम्हारे कार्य खैर का जज्बा जो है वो मुसाबकत का जज्बा जो है पैदा करो। दीनी मामले में मुसाबकत हो और दुनिया के मामले में देखो तो कनात की बात होनी चाहिए, नीचे होना चाहिए। ये होता है दोस्तों, तो यही हाल तो रब तबारक व तआला ने तुम्हारे सामने नमूना रखना पसंद फरमाया कि ऐसा नमूना इस उम्मत के सामने रख दिया जाए जिससे हर पेपर में इम्तिहान लिया गया, एक ही वक्त में तमाम मजमून में इम्तिहान लेकर कामयाब हो गया हो, ताकि दुनिया ये ना कह सके कि ये इतना सख्त मजमून है कि कोई इसमें कामयाब हो ही नहीं सकता। अगर ये कामयाब नहीं हो सकता तो हुसैन कैसे कामयाब हुए? एक ही वक्त में सारे मज़ामीन में। और मैं आपको बताऊं, इससे पहले भी एक बूढ़े बाप का इम्तिहान लिया गया था, एक बूढ़े बाप का इम्तिहान लिया गया था, ज़बाह कर दो अपने बेटे को। वाकया निगारी मकसूद नहीं है, सिर्फ इशारा करके मैं बात को आगे बढ़ाना चाहता हूँ। ज़बाह कर दो। बाप भी कैसा साबिर और शाकिर था, बेटा भी कैसा साबिर और शाकिर था। बाप ने अपने ख्वाब को बेटे पे रखा, बाप ने अपने ख्वाब को बेटे पर रखा, बेटे ने फौरन ही तसल्ली दी, आप बिल्कुल फिक्र मत करें, ज़बाह कर दें, खुदा की राह में हमें कुर्बान कर दें। बहरहाल मुख्तसर ये है, बेटा एक मशवरा ये भी दे रहा है कि ए बाप बाप होता है, आपका काम तो सिर्फ ज़बाह करना है। ये क्या जरूरी है कि जिसे ज़बाह किया जाए उसे देखें भी, उससे देखें भी, देखना जरूरी नहीं है। और देखना खुदा ने कुछ आपके लिए जरूरी नहीं करार दिया। ऐसा कीजिए, अपनी आंखों पे पट्टी लगा लीजिए, ऐसा ना हो कि बेटे के गले पर छुरी चले, कहीं मोहब्बतें पितरी बेदार ना हो जाए, कहीं मोहब्बतें पितरी बेदार ना हो जाए, कहीं ऐसा ना हो। अब वो तो नबी का हाथ रुक तो नहीं सकता, मगर दिल के अंदर धड़कन तो पैदा हो सकती है। जरा सा ख्याल करो, बेटे ने ये मशवरा दे दिया और फिर हम ये देखते हैं कि बेटा नीचे है, बाप ने छुरी चला दी, और फिर रब तबारक व तआला का ये फजल देखो। फजल ये कि हज़रत इस्माइल को बचाया, वहां लाया, वहां दुम्बा लाकर लिटा दिया, दुम्बा ज़बाह हो गया। और फिर बाप से कहा जा रहा, या इब्राहिम कद सद्दक़्ता रोया, इब्राहिम तूने ख्वाब को सच कर दिखाया, तुमने ख्वाब को सच कर दिखाया। अब देख लीजिए, बेटा हो गया, बेटा बच गया, दुम्बा ज़बाह हो गया, मगर आज तक दुनिया कहती है इस्माइल ज़बीहुल्लाह, इस्माइल ज़बीहुल्लाह। ये बात राज क्या है? असल में हज़रत इस्माइल ज़बाह तो नहीं हुए, ज़बाह तो नहीं हुए, मगर ज़बीहुल्लाह किस क्यों? अरे ज़बीहुल्लाह कहना है तो दुम्बे को गाओ, दुम्बे को गाओ। ये हज़रत इस्माइल ज़बीहुल्लाह कैसे हो गए? आप कहेंगे नहीं, ये दुम्बा जो है बदल है, उनके बदल में आया है, तो जो दुम्बे के सिफात है वो वाबस्ता होंगे उससे जिसका ये बदल है। दुम्बा ज़बाह होना तो सिफत है दुम्बे की, मगर इसकी निस्बत उसकी तरफ होगी जिसका ये बदल है। इसीलिए हम हज़रत इस्माइल को ज़बीहुल्लाह कहते हैं, इसीलिए हम हज़रत इस्माइल को ज़बीहुल्लाह कहते हैं। जरा सा देखो, इम्तिहान शदीद था। यहाँ कुछ लोग अक़लियत परस्त अजीब बातें
बातें कहते हैं कि साहब इम्तिहान तो हो गया हज़रत इब्राहिम का, मगर उलुल आज़मी का पता नहीं चला। क्यों? आंख खोल के दुआ करते तो बात और थी, आंख बंद करके आंख खोल के दुआ करते तो पता चलता, बेटे को तड़पता हुआ देखते तो पता चलता। मगर नहीं दोस्तों, खुदाई राज को समझो। अगर हजरत इस्माइल आंख खोल के दुआ करते तो इम्तिहान ही नहीं था, इम्तिहान ही नहीं था। इसलिए कि खुदा को ये मंजूर नहीं था कि इस्माइल कटे, मंजूर तो ये था कि दुम्बा कटे। तो अगर आंख खुली होती तो क्या होता, और आंख बंद है तो क्या हो रहा है? आंख बंद है, आंख बंद हुई जभी तो ये इम्तिहान बना। अगर खुली होती तो क्या इम्तिहान बनता? आंख बंद थी, छुरी चल रही थी, तो हज़रत इब्राहिम समझ गए बेटा कट रहा है। अगर आंख खुली होती तो दुम्बा कट रहा था। अगर आंख खुली होती तो दुम्बा कट रहा था। इसमें गलती कौन सी बात थी? इसमें इम्तिहान की कौन सी बात थी? मगर आंख बंद है, हाथ लगा, हाथ चल रहा, तो वो क्या समझ रहे? बेटा कट रहा है। तो वहां आंख का बंद रखना ही इम्तिहान था, आंख का बंद रखना ही इम्तिहान था। जरा सा साफ ख्याल करें, कहीं हाथ का आंख का खोलना इम्तिहान होता है और कहीं आंख का बंद करना इम्तिहान होता है। जरा साफ ख्याल करते चले जाए। तो एक बूढ़े बाप का इम्तिहान हुआ था दोस्तों, और ऐसे ही रब तबारक व तआला जिससे चाहे जब इम्तिहान ले ले, और उसी इम्तिहान में ये जान वाला इम्तिहान, नक्शे जान बहुत अहमियत रखता, जान वाला इम्तिहान, जान लेने वाला इम्तिहान। अल्लाहु अकबर। मैंने कुरान करीम की जिस आयत करीमा की तिलावत का शरफ हासिल किया, उसमें जान के कुर्बान करने वालों की अहमियत देखो। ला तक़ूलू लिमन युक़्तलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउ वलाकिन ला तशकुरून। अल्लाह की राह में जो कत्ल कर दिए गए हैं उनको मुर्दा मत कहो, मुर्दा मत कहो। क्यों मुर्दा ना कहे? यदि वो जिंदा है, जिंदा को मुर्दा कहो? वो जिंदा है, तुम्हें उसका शऊर नहीं। आप सोचेंगे अच्छा कहने से रोका गया, सोचने से नहीं। क्या कहा गया? ला तक़ूलू, ला तक़ूलू कहो नहीं, मालूम कहने से रोका गया, सोचने से नहीं। तो पाबंदी लगा, नहीं ला तहसबन्न अल्लज़ीना क़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाह अमवात, न कहो न सोचो, न कहो। और कैसी जिंदगी उनको मिली? मैं उस जिंदगी पर बेशुमार जिंदगियां कुर्बान हो जाए। कैसी जिंदगी मिली उन कत्ल होने वालों को? मैं आपको बताऊं, देखो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ सब जिंदा, यहाँ पर सब जिंदा है, सब जिंदा। अगर मैं ये कहूं आप लोगों को कि आप सब मुर्दा, हालांकि आप देख रहे हैं बैठे हुए हैं, मेरी तरफ मुखातब है, पूरी तवज्जो है, जिंदगी की जुमला आहार आपके अंदर है, और मैं कहूं कि आप सब मुर्दा, तो जानते हो क्या होगा? ज्यादा ज्यादा मेरे पर जो इल्जाम आएगा वो क्या है? आप खड़े हो जाएंगे, अपने मौलाना से फतवा पूछेंगे कि एक शख्स मिंबरे रसूल से हम जैसे लोगों को मुर्दा कह गया, ऐसे मुर्दा कह गया है, उसके लिए क्या फतवा है? तो मौलाना उठाएंगे कलम, कहेंगे कि जिंदा को मुर्दा कह करके सही वो झूठ बोला, सही झूठ बोला। तो झूठे का जो नतीजा होता है, और अलानिया झूठ बोलने की वजह से वो फासिक मौलिद हो गया है। अब जब वो फासिक हो गया है तो अब उसके पीछे किसी की नमाज नहीं हो सकती जब तक कि अपने फिस्क से तौबा न कर रहे। ये फतवा मौलाना ने दे दिया। अच्छा मौलाना ने ये पूछो कि मेरे पीछे तो किसी की नमाज नहीं होगी, मगर मेरी तो नमाज दूसरे के पीछे हो जाएगी ना। अरे फासिक के पीछे तो नहीं होगी, मगर मेरी नमाज तो हो जाएगी ना, इसलिए कि मैं फासिक हुआ। आंख वाले को मैंने मुर्दा कहा, इतना सरी झूठ, इतना खुला हुआ झूठ, और उसके बाद फिर क्या हुआ? मैं सिर्फ फासिक हुआ, यानी ईमान से नहीं निकला। तुम्हें अगर मैं मुर्दा कहूं तो काफिर नहीं, तुम्हें मैं मुर्दा कहूं तो काफिर नहीं। अरे उन जिंदगी वालों की जिंदगी को मैं कैसे पहचानूं कि वो यहाँ से उड़ गए, गर्दन कट गई, हाथ के टुकड़े हो
انکار ہو جائے گا، اور جب قرآن کا انکار ہوگا تو یہ کفر نہیں تو اور کیا ہے؟ تم کو مردہ کہوں تو میرا ایمان باقی رہے، اور ان کو مردہ کہہ دیا جائے تو ایمان ہی چلا جائے، ایمان ہی چلا جائے۔ ایسی زندگی والوں کی زندگی پر قربان ہو جاؤ۔ کیا شان ہے ان کی زندگی کی، اور کیا شان ہے ان کی حیات کی، ذرا سا خیال کرتے چلے جاؤ۔ اور واقعی یاد رکھو حضرت امام علی مقام کہ کچھ ایسے واقعات بھی بیچ میں آتے ہیں جس سے بڑا اچھا اس آیت کریمہ کو سمجھنا اور سمجھانا بہت مشکل تھا۔ دیکھو شہید ہوتے ہیں، شہید ہوئے، آپ نے دفن کر دیا، وہ قبروں میں چلے گئے، اب کب ملاقات ہوگی؟ حشر میں ملاقات ہوگی۔ یہی تو سارا چکر چل رہا تھا، مگر ایک شہید کو اس دھرتی کے اوپر کچھ دنوں تک اور رہنا چاہیے تھا، ایک شہید کو اس دھرتی کے اوپر کچھ دنوں تک رہنا چاہیے تھا، 40 دن تک رہے، یا اور اس کے بعد اس کے کٹے ہوئے سر کو شہر شہر گھومنا بھی چاہیے تھا، تاکہ لوگ دیکھیں اور آیت کی تصدیق کریں کہ لا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون۔ ارے دیکھو گردن جدا ہے مگر زبان پر آیات قرآنیہ کی تلاوت ہے، گردن جدا ہے مگر خون کے بننے کا سلسلہ جاری ہے۔ حضرت امام علی مقام میدان کربلا میں شہید اپنے کو ضائع کرنے کے لیے نہیں گئے تھے، قرآن کی ایک آیت کی تفسیر کرنے گئے تھے، ایک تفسیر کو سمجھانے کے لیے گئے تھے۔ تفسیر لمن یقتل بننا امت کو سکھانا تھا، ورنہ تفسیر لمن یقتل بننا امت کو سکھانا تھا، ورنہ کاٹے جو گلوئے آل نبی ہے تاب کہاں تلواروں میں، ہے تاب کہاں تلواروں میں۔ آباد تھا کرنا امت کے تاراج شدہ گھر کو، ورنہ آباد تھا کرنا امت کے تاراج شدہ گھر کو، ورنہ خیموں کو جلا دے انگارے، جرت یہ کہاں انگاروں میں، خیموں کو جلا دے انگارے، جرت یہ کہاں انگاروں میں۔ بیمار سی حالت دیکھ کے تم بیمار نہ سمجھو عابد کو، بیمار سی حالت دیکھ کے تم بیمار نہ سمجھو عابد کو، ہوتے ہیں مسیحا وقت کے جو عابد ہیں انہی بیماروں میں۔ آپ خیال کرتے چلے جائیں کہ کتنا اونچا مقام ہے، اسی لیے شہید کا اتنا اونچا درجہ۔ دیکھو شہید بھی گواہ ہوتا ہے، شہید بھی گواہ ہوتا ہے، اور شاہد بھی گواہ ہوتا، شاہد کے معنی بھی گواہ کی اور شہید کے معنی بھی گواہ کی، مگر شاہد جو ہے زبان سے گواہی دیتا ہے، شہید جو ہے خون سے گواہی دیتا ہے۔ ذرا سا دیکھو دونوں کی گواہیوں میں فرق ہے، اور ایک بات بتاؤں شاہد اور شہید میں ایک فرق ہے، جو زبان سے گواہی دیتا ہے گواہی دیا شہادت ختم، الفاظ شہادت ادا کیا وہ شاہد نہیں رہے گا، ادا کرتے وقت شاہد ہے، اور جہاں دے چکا اب ہے، مگر شہید تو وہ ہے ایسا گواہ کہ قیامت تک وہ شہید ہے، ایسا ہی نہیں کہ اس کی شہادت ختم ہو جائے، جب تک اس کے روزے رہیں گے، جب تک اس کے مینارے رہیں گے، حق کو صداقت کی وہ گواہی دیتا رہے گا۔ تو کتنا اونچا مقام ہے، کیسی کتنی بڑی صفت ہے شہادت کی۔ شہادت کی صفت کی برتری تو ایسے سمجھو کہ جب شہیدوں سے جنت میں جانے کی بات کی جائے گی تو وہ کہیں گے نہیں ہمیں تو وہیں بھیج دیا جائے جہاں سے ہم لڑے تھے، وہ تلوار کے نیچے جب تلوار ہمارے گلے پہ چلی تھی تو اس وقت جو ہمیں لذت ملی تھی وہ لذت تو جنت میں بھی نہیں ہے۔ ذرا سا دیکھو کتنی عظیم چیز ہے، مگر میں ایک بات سوچنے لگا، شہادت کا درجہ بہت اونچا، یہ آپ کا عقیدہ ہمارا سبھی کا عقیدہ ہے کہ حضور صلی اللہ تعالی وسلم تمام کمالات انسانیہ کے جامع، تمام کمالات انسانیہ کے جامع، مگر ایک مسئلہ بڑا مشکل پیش آ رہا کہ کمال شہادت دامن نبوت سے وابستہ نظر نہیں آ رہا، سارے کمال حسن و جمال، فضل و کمال، جاہ و جلال، جود و نوال سب سرکار کے ہاں بدرجے کمال، مگر صفت شہادت نبی کے دامن سے وابستہ نہیں۔ آپ کہتے ہیں کہ سارے فضائل جو انبیاء کو ملے وہ سب نبی کے پاس، تو حضرت زکریا شہید، حضرت یحییٰ شہید، نبی کے پاس شہادت کہاں سے ہے؟ نبی
آخر الزمان اور صفت شہادت سے خالی؟ سوال ہوا. اور ایک بات بتاؤں, ایک بات اور ہے کہ اگر نبی کو قتل کر دیا جائے, جس زمانے میں نبی کو قتل کر دیا گیا, امت کا نظام بگڑ گیا. تو اگر نبی کے گلے پہ تلوار چلے تو یہ دین آخری دین نہ رہ جائے, ایسا خلل پیدا ہو جائے. اور اگر تلوار نہ چلے تو نبی شہادت کی صفت سے الگ. آپ کیا کرو, کتنی پیچیدگی. تلوار چلتی ہے تو فساد آتا ہے, اور نہیں چلتی تو شہادت کے کمال سے نبی خالی ہے. سوال. اور شہادت, اللہ اکبر, شہادت جلی بھی ہوتی, شہادت خفی بھی ہوتی. شہادت جلی تو ایسی ہوتی ہے, ایسی کہ قاتل کا بھی پتا, اس ہتھیار کا بھی پتا جس سے قتل ہوا, واضح طور پر کھلا کھلا جو شہادت وہ شہادت جلی ہے. اور شہادت خفی میں پتہ نہیں لگتا کہ کس کی سازش ہوتی ہے, کون صحیح میں شہید کرنے والا ہوتا ہے. تو شہادت خفی کا بھی وزن بہت ہے, اور شہادت جلی کا بھی وزن بہت ہے. میں یہ سوچنے لگا, اور اگر نبی کو شہادت دی بھی جاتی براہ راست, ایک تو جو امت میں خلل پیدا ہوتا وہ نقصان تو تھا. ایک دوسری بات اور تھی کہ یا تو شہادت جلی دی جاتی یا خفی, دونوں تو نہیں دی جا سکتی. یا تو شہادت جلی ملے یا شہادت خفی. تو اگر جلی ملتی تو میں کہتا خفی کیوں نہیں ملی, اس صفت سے نبی خالی. اور شہادت خفی مل جائے, یعنی شہادت خفی وہی ہے جو حضرت امام حسن کو حاصل ہوئی, کہ قاتل کا بھی صحیح طور پہ پتہ نہیں. جو لوگ نام لے لیتے ہیں وہ تاریخی حقائق سے چشم پوشی کرتے ہیں اور اپنا ظنوں تخمین سے باتیں کرتے ہیں. وقت نہیں, ورنہ میں تھوڑا سا وقت اس سلسلے میں بھی لیتا, مگر وہ شہادت خفی ایسی خفی کہ قاتل کا پتہ اس وقت حضرت امام علی مقام کو بھی نہیں تھا, ایسی خفی. اور حضرت امام حسین کو جو شہادت حاصل ہوئی وہ جلی تھی, ایسی جلی کہ ایک ایک فرد کے قاتل کا نام بتایا جا سکتا. اب دیکھو, جب دونوں شہادتوں میں کسی کو شہادت ملتی تو ایک ہی نا, یا تو خفی یا جلی. تو نبی کے دامن سے اگر شہادت جلی وابستہ ہو تو خفی نہیں, اور خفی وابستہ ہو تو جلی نہیں. یہ دوسری بات یہ بھی رب تبارک و تعالیٰ کو یہ منظور نہیں تھا کہ افضل الانبیاء والمرسلین کے دامن سے صفت شہادت متعلق نہ ہو, شہادت کا کمال نبی کے دامن سے وابستہ نہ ہو. یہ خدا کو منظور نہیں تھا. اب اس کے لیے الگ انتظام فرمایا کہ اسی نبی کے دو بدل بنا دیے, اسی نبی کے دو بدل بنا دیے. اور وہ ایسا بدل تھا جس کو اسی نبی نے سنوارا تھا, اسی نے سکھایا تھا, اسی نے اپنی آغوش میں پالا تھا, اسی نے پہچان کروایا تھا. ذرا سا دو بدل بنا دیے. دو بدل کی ضرورت تھی تاکہ ایک کو شہادت جلی دی جائے, ایک کو شہادت خفی دی جائے, اور دونوں کا کمال نبی کا کمال سمجھا جائے. آپ کہیں گے یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ قتل ہو نواسا اور شہید کہے جائیں نبی, قتل ہو نواسا اور شہید کہے جائیں نبی. تو میں یہ پوچھتا ہوں یہ بات کیسے سمجھ میں آ گئی کہ قتل ہو دمبا اور ذبیح اللہ ہو اسماعیل, یہ بات کیسے سمجھ میں آ گئی کہ قتل ہو دمبا اور ذبیح اللہ ہو حضرت اسماعیل. ارے نادانو, جب دمبا نبی کا بدل ہو سکتا ہے تو نواسا نانا کا کیوں نہیں ہو سکتا؟ اللہم صلی علی سیدنا مولانا کا جواب آپ کو اپنے امام سے پوچھنا نہیں. اب اس سوال کا جواب نہ پوچھے گا کہ اے امام, ہمارے اسلامی صفحات پر شہیدوں کی تاریخیں بہت پرانی ہیں, اور کون سا اسلامی صفحے کا رنگ ورق ہے جس پر شہیدوں کے خون کی رنگت کا نظر نہ آ رہی ہو. پورا اسلام جو ہے شہیدوں سے بھرا ہوا ہے. ارے ذرا سا دیکھو, یہی شہداء کرام میں وہ بھی تو ہیں جن کو نبی نے سید الشہداء کہا.
حضرت حمزہ سید الشہداء، حضرت عثمان غنی، اللہ اکبر، شہید اکبر، کیسی کیسی شہادت کے نمونے، حضرت علی مرتضیٰ شہید، حضرت عثمان غنی شہید، حضرت فاروق اعظم شہید، یہ سب شہداء سے تو ہماری تاریخ بھری ہوئی ہے۔ اے مولانا ذرا یہ بتائیے، یہ شہادت عظمیٰ کا جو عنوان آپ نے اپنے اشتہار میں چھاپ دیا، یہ حسین کی شہادت کو آپ نے شہادت عظمیٰ کیسے کہہ دیا؟ کیا حضرت حمزہ آپ کو یاد نہ رہے؟ کیا حضرت عثمان آپ کو یاد نہ رہے؟ کیا حضرت علی آپ کو یاد نہ رہے؟ کیا حضرت صدیق اکبر جو وہ بھی شہید ہی ہوئے تھے، کیا وہ آپ کو یاد نہ رہے؟ آپ نے اس کی شہادت کو شہادت عظمیٰ کیسے لکھ دیا؟ تو مولانا یہ جواب دیں گے، دوستو سنو، وہ ان کی شہادت تھی اور بڑی عظیم شہادت تھی اپنے عہد و اپنے زمانے کے لحاظ سے، مگر یہ حسین کی شہادت شہادت رسول ہے، یہ حسین کی شہادت شہادت رسول ہے، اس لیے شہادت عظمیٰ یہی ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا مولانا محمد کما تحب و ترضی بان تصلی علیہ۔ اسی لیے حسین کا کمال جو ہے وہ نبی کا کمال ہے، حسین کا کمال جو ہے، اسی لیے حضور نے ایک موقع پر حضرت امام علی مقام چلے آ رہے ہیں، حضرت امام علی خطبہ دیتے ہوئے کیا کسی خطیب کی جرت ہے کہ پھر ممبر سے اتر آئے؟ راستہ دیکھا، مگر میں نے یہ دیکھا کہ حضور خطبہ دے رہے ہیں، حضرت حسین آئے، حضور اتر کر گود میں لے رہے ہیں، لے کے پھر ممبر پر چلے جا رہے ہیں۔ یہ منظر دنیا نے دیکھا کہ ممبر تو ممبر رسول تھا اور آگوش رسول ممبر حسین تھی۔ کیا غضب کا ممبر تھا، کیا شاندار ممبر تھا، کتنا خوش نصیب وہ انسان تھا جو رسول کی آگوش میں، اور پھر اس کے بعد رسول خطبہ دیتے دیتے رخ ہی بیان کا بدل گیا۔ ایھا الناس ھذا حسین فاعرفوہ فضلوہ وانصروہ، ارے اے لوگوں پہچانو یہ حسین ہے، لیجیے حسین کو جزو خطبہ بنا کر جزو عبادت بنا دیا۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا مولانا محمد کما تحب و ترضی صلی علیہ۔ اے لوگوں یہ حسین ہے، انہیں پہچانو، انہیں پہچانو، ان کی فضیلت، ان کی عظمت کا اعتراف کرو، ان کی مدد کرو، ان کی مدد کرو۔ مجھے ایک بات بتاؤ، غور کرو، سوچو، وہ بچہ جو ابھی آغوش میں نظر آ رہا، اس میں کس مدد کی ضرورت؟ کون تھا جو حسین کو نہیں پہچانتا تھا؟ کون تھا جو نواز رسول کو نہیں پہچانتا تھا؟ یہ کس سے معرفت کرا رہے؟ سنو، نبی اپنے سامنے والے سے مخاطب نہیں ہے، اور نبی کا کوئی کام نفسانیت کی بنیاد پر نہیں ہے۔ پتہ یہ چلا جس کو پہچنوایا جا رہا ہے وہ یقیناً دین ہے، جس کو پہچنوایا جا رہا ہے وہ یقیناً دین ہے، اور اسی دین کی عظمت کو پہچنوایا جا رہا، اور اسی دین کی مدد کے لیے ترغیب دی جا رہی ہے، اسی دفاعی کرو۔ اور یا ایھا الناس، اس مستقبل کے آنے والوں، پہچانو حسین کو، اچھی طرح سے پہچانو، ان کی عظمتوں کو جانو اور پھر ان کی مدد کرو۔ دوستو یہ مت سمجھو کہ حسین کو اسی وقت مدد کی، وہ تو نبی تعلق پر آ رہے تھے میدان کربلا میں، جس مدد کی ضرورت تھی حسین کو، آج بھی حسین کو اسی مدد کی ضرورت ہے، آج بھی حسین کو اسی مدد کی ضرورت ہے، اور قیامت تک حسین اسی مدد کے لیے تمہیں پکارتے رہیں گے۔ وہ کون سی مدد تھی دوستو؟ کیا مدد تھی؟ حضرت علی مقام کو کس مدد کی ضرورت تھی؟ یزیدیت کا جو مقابلہ تھا وہ کیسا مقابلہ تھا؟ یہ دو رئیسوں کا مقابلہ نہیں ہے، یہ دو جاگیرداروں کا مقابلہ نہیں ہے، یہ دو بادشاہوں کا مقابلہ نہیں ہے، یہ دو رئیسوں کا، دو سلطانوں کا مقابلہ نہیں ہے، یہ حق و باطل کا مقابلہ ہے، یہ نور و ظلمت کا مقابلہ ہے، یہ سچائی اور جسم کا مقابلہ ہے۔ دوستو اس کی شہادت تو میں وہی میدان کربلا ہی میں دے دوں گا۔ ایک بات بتاؤ، اگر یہ دو بادشاہوں کا مقابلہ ہوتا، ادھر بھی ایک بادشاہ ادھر بھی ایک بادشاہ، ادھر بھی ایک رئیس ادھر بھی ایک رئیس، اگر ایسا ہوتا تو کیا ہوتا؟ ادھر بھی ایک رئیس ادھر بھی ایک رئیس تو کیا ہوتا؟ ایسے مقابلے میں لوگ کس کا ساتھ دیتے؟ جو طاقت والا، جو قوت والا، جو لشکر و سپاہ والا ہے، جو
ظاہری تنتنو تمتراک والا ہے، اسی کا تو ساتھ دیتے نا، دنیا کا طریقہ ہے نا، دنیا کا طریقہ ہے۔ تو دیکھو ایک طرف 72 بھوکے پیاسے، ایک طرف 22,000 مادی آسائشوں سے آراستہ، دیکھو تو اب سوچو اگر یہ دو بادشاہوں کی لڑائی ہوتی تو کیا تم نے دنیا کی تاریخ میں ایسی مثال دی ہے کہ کوئی کھانے والے کو چھوڑ کر بھوکوں سے مل جائے، کوئی پینے والے کو چھوڑ کر پیاسوں سے مل جائے، کوئی ظاہری جیتنے والے کو چھوڑ کر ظاہری ہارنے والوں سے مل جائے؟ دنیا میں ایسی مثال ملے گی؟ مگر حضرت حر یزید کی لشکر سے نکل رہے ہیں، ایک نکلے، 2 نکلے، 3 نکلے، اب حضرت حر سے پوچھو اگر مادی جنگ تھی تو مادیت کی کامیابی کدھر تھی؟ مگر حضرت حر سمجھ رہے تھے کہ یہ تو امیروں کا جنگ نہیں ہے، یہ تو حق و باطل کا ہے، یہ تو جنت و جہنم کا مقابلہ ہے، لہذا انہوں نے بھوکوں کا ساتھ دے کر بتا دیا، بولو ایک مثال دو، اور سارے قیامت تک کے یزیدیوں کو چیلنج کر دو، ہم تو مثال دے رہے ہیں کہ یزیدیوں میں سے کچھ نکلے اور حسین سے ملے، ایک مثال تو کوئی حسینی نکل کے یزید سے ملا ہو، ایک مثال دے دو کوئی حسینی نکل کے یزید سے ملا ہو، تو یزید کے باطل ہونے پر ایسی مہر لگا دی ہے، ایسی مہر لگا دی ہے کہ یزیدی کتنا ہی صفائی پیش کرے مگر دامن کا داغ کھل نہیں سکتا۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں دوستو، یزیدیت نے اس وقت حسین پر حملہ کیا تھا، نیزہ لے کر آئے تھے، تلوار لے کر آئے تھے، کیا کیا چیز برسایا تھا، اور آج بھی یزیدیت حسینیت پر حملہ آور ہے۔ فرق یہ ہے پہلے نوکے نیزہ دکھایا گیا تھا، آج نوکے قلم دکھایا جا رہا ہے، پہلے تلوار چلائی گئی تھی، آج زبان چلائی گئی تھی، تو پہلے بھی حسین کی مدد کی ضرورت تھی اور آج بھی ضرورت ہے، آج بھی ضرورت ہے کہ حسین کو سمجھو، مانو، ان کی مدد کرو، اور واقعی دوستو تم کیا مدد کرو گے؟ رب تبارک و تعالیٰ خود ہی ان کا معاون ہے، خود ان کا مددگار ہے، بلکہ خدا تمہیں توفیق دیتا ہے کہ تم حسینی کیمپ میں آ جاؤ، یہ خدا تمہیں توفیق۔ اور حضرت امام حسین کی سب سے بڑی کامیابی کیا؟ سب سے بڑی کامیابی یہ ہے کہ آج ساری دنیا اپنے کو حسینی کہتے ہوئے فخر محسوس کرتی ہے، اور یزید کی سب سے بڑی ناکامی کیا ہے کہ جو یزیدی ہے وہ بھی اپنے کو یزیدی نہیں کہتا۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا مولانا محمد کما تحب وترضى بأن تصلی علیہ۔ آپ خیال کرتے چلے جائیے تو حضرت امام علی مقام کی شہادت رسول، اب سارے مسئلے حل ہوتے چلے جائیں گے۔ کیا آپ دیکھیں گے کہ حضرت امام علی مقام کی شہادت میں جنوں کا نوحہ کرنا، زمین سے خون کا نکلنا، آسمان کا خون برسانا، سارے عالم میں کس طرح پیدا ہو جانا، یہ بات تو عثمان غنی کی شہادت میں نہ تھی، یہ بات تو علی مرتضیٰ کی شہادت میں نہ تھی، یہ بات حضرت امیر حمزہ کی شہادت میں نہ تھی۔ آخر معاملہ کیا ہے؟ یہ بات، اور دوسری بات ہم بتائیں، امام حسین کی شہادت کے جملہ تفصیلات کسی سے پوچھ لو، سبھی کو معلوم، سبھی کو معلوم۔ دیکھا، اور حضرت عثمان غنی، حضرت علی مرتضیٰ، ان کی تفصیلات پڑھے لکھے افراد بھی جان سکتے ہیں، دوسرے کو پتہ نہیں۔ اور امام حسین کا معاملہ ایسا ہے کہ مسلمان تو مسلمان، کفار کو بھی معلوم ہے، کفار کو معلوم ہے، ایسا چرچا پوری دنیا میں چرچا۔ تو بات یہ ہے کہ وہ شہادت رسول ہے، اور رسول ساری کائنات کے رسول ہیں، تو ان کا غم ساری کائنات کا غم ہے، زمین بھی روئے گا، آسمان بھی روئے گا، فرشتے بھی روئیں گے، جنات بھی روئیں گے، سارا مشرق اور مغرب، شمال اور جنوب، ہر زمانے میں جب تک رسول کی نبوت رہے گی، غم حسین رہے گا۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا مولانا محمد کما تحب وترضى بأن تصلی علیہ۔ ذرا صاحب خیال کریں، اسی چیز کو بڑے پیارے انداز سے کہا جا رہا ہے، بڑے پیارے انداز سے اسی نقطے کو سمجھانے کے لیے یہ بات ارشاد فرمائی جا رہی ہے، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ۔ کیا پیاری بات ہے، واقعی کتنا کریم ہے وہ، کتنا رحیم ہے وہ۔ امتحان کے لیے بھی ارشاد فرمایا اور یہ بھی بتا دیا کہ کس مضمون میں امتحان ہوگا، یہ بھی وضاحت کر دی، اور پھر
پھر ہمارے لیے ایسا نمونہ پیش کر دیا جس نے ایک ہی وقت میں میدان کربلا میں ہر مضمون کو حل کر دیا. ایسا نمونہ پیش کر دیا اور اس کے بعد پھر بھی کہا پھر بھی میدان امتحان میں جاتے ہوئے لوگوں کا دل دھڑکتا ہے کہ نہیں؟ دل دھڑکتا ہے. بچوں کا دل دھڑکتا ہے. تو کہتے کیا ہے؟ کچھ بچے میدان امتحان میں جانے سے پہلے کسی مولانا صاحب کے پاس آئے, امام صاحب کے پاس آئے, حافظ صاحب کے پاس آئے, پیر صاحب کے پاس, حضور امتحان میں جانا ہے تعویذ دے دیجیے, کچھ باندھ کر کے جائیں تو ٹھیک رہے گا. اس بات کا تیاری تو مکمل ہے مگر وہاں ذرا دماغ صحیح رہے, وہاں ذرا دماغ حاضر رہے. ایسا نہ ہو کہ پرچہ سامنے آئے تو سب بھول جائے. لہذا اس کے لیے تعویذ دے دیجیے, گلے کے اندر باندھ لیں. دیکھو تاکہ ہماری کامیابی ضروری ہو تو خدا کی مہربانی پر قربان جاؤ. تمہیں 5 مضامین بھی بتا دیے اور یہ بھی کہا کہ جب میدان امتحان میں جانا تو 2 تعویذ بھی لے کے جانا, 2 تعویذ بھی لے کے جانا. اس تعویذ کو گلے سے نہ اتارنا. استعینوا بالصبر والصلاۃ, استعینوا بالصبر والصلاۃ. صبر و صلاۃ کا تعویذ تیرے ساتھ اگر رہے گا تو کامیابی تیرے لیے ہے, سرفرازی تیرے لیے ہے, عزت تیرے لیے ہے, شرافت تیرے لیے ہے, کرامت تیرے لیے. اسی لیے دیکھو حسینی قافلے والوں نے نہ صبر کو چھوڑا نہ صلاۃ کو, نہ صبر کو چھوڑا نہ صلاۃ کو چھوڑا. اور میں تو کہتا ہوں کہ نماز کی پابندی کا یہ عالم تھا, یہ عالم تھا کہ سواری سے جب امام نیچے آئے تو حالت سجدہ میں آئے, حالت سجدہ میں آئے. یہ ایسی نماز تھی جو سلام سے بے نیاز تھی, یہ ایسی نماز تھی جو وضو سے بے نیاز تھی, یہ ایسی نماز تھی کہ اس نماز والا جب خدا کی بارگاہ میں سر تو یہاں جھکایا گا, اب اٹھائے گا تو عرش کے نیچے اٹھائے گا, عرش کے نیچے اٹھائے گا. آپ خیال کریں کتنا اونچا مقام ہے. تو ہمیں صبر و صلاۃ کے لیے دعوت دی گئی کہ دیکھو صبر و صلاۃ کو کبھی نہ چھوڑنا. یہ صبر بھی عجیب چیز ہے اور نماز کی پابندی بھی عجیب چیز ہے. اس چیز کو اگر تم رکھو گے تو ہمیشہ. اور ایک بات اور بھی سمجھا دی کہ ٹھیک ہے, ان اللہ مع الصابرین, ان اللہ مع الصابرین, خدا صبر کرنے والوں کے ساتھ. ارے تجھے مدد چاہیے نا, خدا کی مدد چاہیے, صبر کر, اس لیے کہ خدا صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. یہاں پر صرف ایک نقطے کی طرف میں آپ کی توجہ لے جاؤں. نقطہ کیا ہے یہ بتائیے. استعینوا بالصبر والصلاۃ, مدد طلب کرو صبر سے اور نماز سے. تو اس جملے کے مناسب جو بات کہنے کے لائق تھی وہ کیا تھی؟ ان اللہ مع الصابرین والمصلین, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے, اللہ نمازیوں کے ساتھ ہے. یہ کہنا ٹھیک ہے, نمازیوں کا ذکر ہی نہیں, یہ تو کہہ دیا نماز کو, مگر اللہ نمازیوں کے ساتھ ہے یہ بات نہیں تھی. صبر کرو گا تو اللہ ان اللہ مع الصابرین, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. یہ بھی تو کہا جا سکتا تھا ان اللہ مع المصلین, اللہ نمازیوں کے ساتھ ہے, یہ نہیں کہا. بڑا مشکل میں آپ پڑ جاتے اگر یہ کہا جاتا کہ اللہ نمازیوں کے ساتھ ہے تو میدان کربلا میں آپ مشکل میں پڑ جاتے کہ خدا کس کے ساتھ ہے. اس لیے کہ نماز تو دونوں خیموں میں ہو رہی تھی, نماز تو دونوں جماعتوں میں ہو رہی تھی. تو اے لوگوں ظاہری نماز سے دھوکہ نہ کرو, یہ دیکھو کہ صابرین کون ہے, صبر کرنے والے کون ہیں, اللہ ان کے ساتھ ہے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد تمام کے بہت بہت شکریہ ہے. اسی لیے آپ کبھی بھی یہ سمجھ لو جتنی عبادتیں ہیں یہ نبی کریم پر ایمان کا صدقہ ہے. ان پر آپ ایمان لائے اور پھر یہ عبادتیں آپ کو ملی, مگر اس کے ظاہر کو تو اپنایا جا سکتا ہے. ذرا غور کرو, مسلمین کے تو عجیب عجیب رنگ ہم نے دیکھے. نبی کے پیچھے نماز پڑھو, ایسا امام کسی کو ملے گا؟ ایسا امام کسی کو ملے گا؟ نبی پڑھا رہے وہ پڑھ لے, نبی کے سامنے کلمہ پڑھو, نبی کے ہاتھ پر بیعت کی, نبی کے سامنے توحید و رسالت پہ اقرار کیا,
नबी के सामने आखिरत पर ईमान की बात की। ऐसी महफिल किसी को मिलेगी? ऐसे लोगों के बारे में कुरान कहता है नबी ये करीम की आयत में बात की जा रही कि ये जो ईमान का दावा करते हैं ये मोमिन नहीं है, ये मोमिन नहीं है। मगर दोस्तों सब्र करने वालों के लिए नहीं कहा गया कि सब्र करने वाला मोमिन नहीं है। वो सब्र करने वाले कुछ अजीब थे, उनके लिए तो नुस्खा सुना दिया गया, इन्नल्लाह मअस साबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। तो दोस्तों हम जिस जिंदगी की बात करते हैं, जिंदगी वही जिंदगी। कुरान का फलसफा हयात अगर समझो, बात बहुत तवालत अख्तियार कर जाएगी, तो चंद मिनट की वो और आपका वक्त मैं लेना चाहता हूँ इस सिलसिले में। देखो हमने ये देखा कि चलते फिरते लोग और अच्छी तरह खाते पीते लोग, सोते जागते लोग को कुरान ने क्या कहा कि ये मुर्दा, ये मुर्दा है। सुनने वाले को बहरा कहा, देखने वाले को अंधा कहा, बोलने वाले को गूंगा कहा, और फिर नबी तुम मुर्दों को नहीं सुना। यहाँ मुर्दों से मुराद जो कब्र वाले मुर्दे नहीं जो अंदर, ये ऊपर वाले मुर्दे मुराद। तमाम तफसीर कहते हैं कि मौता से मुराद कुफ्फार, और यहाँ नहीं सुना सकते का मतलब ये नहीं है कि नबी की आवाज काफिरों के कान में नहीं जाती। नहीं सुना सकते का मतलब ये कि आप उनको मनवा नहीं सकते। जैसे मैं कहूँ ना कि मैं आपकी सुनता हूँ, आपकी नहीं सुनूंगा, तो नहीं सुनूंगा तो मतलब ये नहीं मैं बह रहा हूँ, मतलब ये मानूंगा, ये मंशा। इन नकलात उसमें मौता, तो धरती पर चलने वालों को मुर्दा कहा, सुनने वाले को बहरा कहा, देखने वाले को अंधा कहा, बोलने वाले को गूंगा कहा। कितने तारीफ की बात है। और जिसके गले कट गए उसको जिंदा कह रहा, जिसके हाथ पैर अलग अलग है उसको जिंदा कह रहा, और जो चल फिर रहा हो मुर्दा क्या समझे? हकीकतन में जो वहां जाने वाले मुर्दा वही है जो यहाँ मुर्दा हो चुके हो। जो यहाँ पहले मुर्दा होता वही वहां मुर्दा होगा, और जो यहाँ जिंदा है वो इंशाअल्लाह वहां भी जिंदा होगा। कुफ्र मौत है, और कुफ्र की मौत जो यहाँ पा गया वो वहां जाके भी मुर्दा रहेगा। और ईमान जिंदगी है, और ईमान की जिंदगी जिसे मिल गई वो वहां जाके भी जिंदा रहेगा। इस चीज को आप अच्छी तरह से समझ लें, और अल्हम्दुलिल्लाह हमको खुदा की इस फज़्ल पर शुक्र अदा करना चाहिए कि हम सब भी जिंदा, हमारे जाने वाले भी जिंदा, हम सब भी जिंदा हैं, हमारे जाने वाले भी जिंदा। अल्लाह का शुक्र अदा करो। और कोई अब कोई इस बात पर रोए कि खुद भी मुर्दा, उसके जाने वाले भी मुर्दा, वो बात दूसरी रही। मगर अल्हम्दुलिल्लाह इसीलिए यही तो हम कहते हैं कि जिंदा जिंदों के साथ सलूक करता है, जिंदा जिंदों के साथ सलूक। एक जिंदा दूसरे जिंदे को तोहफा भेजता, वो उसके जवाब में भी तोहफा भेजता है, तो लेन देन जिंदों में होता, मुर्दों में नहीं होता। तो इसीलिए मैं कहा करता हूँ कि अगर हमारा वाला हमें दे रहा है तो किसी को शिकायत क्या है? अगर तेरा वाला तुझे नहीं दे पा रहा है तो मामला मुर्दा मुर्दे को कहाँ देता है? असल में जिंदा जिंदे को देता है। दोस्तों आपसे गौर करो, जिस हुसैन को प्यासा भूखा शहीद किया गया था, आज उसके मीनारे आसमानों से बात कर रहे हैं। क्या मिट सका हुसैन? क्या मिट सका हुसैन? इम्तिहान के मैदान में कामयाब हुआ कि नहीं हुआ? आज लोग एतराज करते हैं। एतराज करने वालों का नुक्ते नजर देखो, क्या कहते हैं कि तुम कहते हो कि रसूल बड़े अख्तियार वाले, तो बड़े अख्तियार वाले थे तो करबला में हुसैन को बचाया क्यों नहीं? हुसैन को बचाया क्यों नहीं? बड़े अख्तियार वाले थे तो बचाया क्यों नहीं? मैं कहता हूं दोस्तों, तुम नहीं जानते, हुसैन की दो मंजिलें देखो, एक है मुकाम महबूबियत और एक है मंजिल इम्तिहान। देखो होगा मदद का भी एक वक्त होगा,
तुम्हारे बच्चे पढ़ते हैं, साल भर पढ़ते हैं, सभी मदद करता है, उस्ताद भी, भाई भी, चचा भी, बाप भी, दादा भी, घर में भी मदद, बाहर भी मदद, पूरे साल तुम मदद करते हो। मगर यही बच्चा जब इम्तिहान के कमरे में बैठता तो कोई भी मदद नहीं करता। सारी मदद साल भर हो गई, अब उस्ताद भी बाहर है, अब मदद नहीं करेंगे, बल्कि क्या करेंगे, दुआ करेंगे। अब सिर्फ दुआ करेंगे, इसलिए कि जिस इम्तिहान के लिए मैंने इसे तैयार किया, अब उस इम्तिहान में कामयाब भी हो जाए। तैयार तो मैंने किया, बनाया मैंने, संवारा मैंने, अब कामयाबी के लिए दुआ ही तो किया जाता है। कहीं कोई इम्तिहान के रूम में जाकर के बताता है? जिंदगी भर बताता रहा, अब नहीं बता रहा। जब मुश्किल घड़ी आ गई है तो इम्तिहान की मंजिल और है, सीखने सिखाने की मंजिल और है। तो मेरे रसूल ने इतना सिखाया और ऐसा तैयार किया कि सख्त से सख्त इम्तिहान की मंजिल में हुसैन कामयाब हो जाए। और जब मैदान इम्तिहान में हुसैन उतरे तो रसूल उसी मैदान करबला में मौजूद थे। रसूल देख रहे थे कि हुसैन का इम्तिहान हो रहा है और रसूल ये कह रहे थे, अल्लाहुम्मा आतिल हुसैन सब्रन वाजरा, अल्लाहुम्मा आतिल हुसैन सब्रन वाजरा। ये दुआ की बात थी, ये हाथ पकड़ के चलाने की बात न थी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला सय्यिदना दमा कहीं पोतर पे निकल लिया है। और फिर रसूल किस कदर उस वक्त खुश हुए होंगे कि जब हुसैन कामयाब हो गया होगा, कामयाब हो गया। और सुनो, हुसैन किस लिए गए थे? अपने को बचाने के लिए। अगर अपने को बचाने के लिए चाहते, औरतों को ले जाने की क्या जरूरत थी? शीरखार को ले जाने की क्या जरूरत थी? बीमार को ले जाने की क्या जरूरत थी? बच्चों को ले जाने की क्या जरूरत थी? ज़ईफों को ले जाने की क्या जरूरत थी? बेहथियार जाने की क्या जरूरत? हुसैन अपने को बचाने के लिए नहीं गए थे, दीन को बचाने के लिए। दीन को बचाने के लिए। बोलो, दीन बचा कि नहीं बचा? जब बच गया तो कहो हुसैन कामयाब हुए कि नहीं हुए? सोचो, यजीद तो ऐसा नाकाम हुआ कि उसकी कब्र का भी पता नहीं। यजीद तो ऐसा नाकाम हुआ कि आज उसकी कब्र का भी पता नहीं है। इसीलिए मैं कभी कभी सोचता हूँ, कभी कोई यजीदियों के दिल में ख्याल आता होगा, ये हुसैनी अजीब है, हमेशा हुसैन की याद करते हैं, करबला जाते हैं, अपना नजराने अकीदत पेश करते हैं। अगर हुसैन तक नहीं पहुंच सकते तो हुसैन के किसी लाल को अपना मरकज अकीदत बना लेते। कभी वासा के ख्वाजा के यहाँ पहुंच गए, कभी गौस के यहाँ पहुंच गए, उस शाकिर किसी भी कली को अपना मुक्तदा और रहनुमा बना लिया, अपनी हैसियत निकाल लिया, चादर चढ़ा ली, हार पहना दिए, जो कुछ करना था कर दिया। वो सोचता है कि हमारे वाले की तो कब्र का भी पता नहीं, हम अगर चादर भी चढ़ाए तो किधर चढ़ाए, हम अगर फूल भी हार डाले तो किधर डाले। सोच सकता है, लिए घूमते होंगे, नहीं मिला, उनका वाला नहीं